इस वक्त 10:40 हैं और ये रिलीफ खान साहब को जो ग्रांट हुई 3 मुख्तलिफ बेंचेस से, 3 मुख्तलिफ जजेस से, ये रिलीफ उनको शाम 6 बजे से ग्रांट हुई है, मगर 10:30 बजे तक उनको हाई कोर्ट की प्रेमिसेस के अंदर ही रहने दिया गया और कोई सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं की गई। इसकी क्या वजह है, ये पुलिस महकमा ही इसकी एक्सप्लेनेशन दे सकता है कि जब हाई कोर्ट ने उनको एक मुकम्मल प्रोटेक्शन और तमाम मुकदमात में उनको ज़मानतें देने के बाद उनकी गिरफ़्तारी किसी भी मुकदमे में करने से जब रोक दी, तो उसके बाद उनको लाहौर क्यों नहीं उनको फैसिलिटेट किया पुलिस ने रात 10:30 बजे तक। फाइनली अब से 15 मिनट पहले इमरान खान साहब इस्लामाबाद प्रेमिसेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से पुलिस के हमरा, पुलिस की जो है वो निगरानी में और पुलिस की प्रोवाइड करदा सिक्योरिटी में, क्योंकि उनकी अपनी कार्स यहाँ पर नहीं आ सकी, और मैं ये ज़रूर कहूँगा पुलिस पर ट्रस्ट करते हुए, पुलिस को ट्रस्ट करते हुए वो लाहौर की तरफ मोटरवे की से लाहौर की तरफ वो अपनी रिहाइश ज़मान पाक की तरफ वो गामज़न हैं। उनको निकले हुए तकरीबन 15-20 मिनट हो चुके हैं, तो उम्मीद की जाती है कि इंशाल्लाह वो 3-3.5 घंटे में लाहौर अपनी रिहाइश पर पहुंच जाएंगे। आज एक हिस्टोरिक डे है कि इमरान खान साहब को पुलिस की मेला फीडे, पुलिस के अल्टीरियर मोटिव को और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रूनुमा होने वाले वाक़यात, जो बड़े अनफॉर्चुनेट वाक़यात हैं कि ऐसा पाकिस्तान की हिस्ट्री में नहीं हुआ कि अदालतों पर हमले हों, वो हमला हुआ और उनको अदालत की तहवील से, अदालत की कस्टडी से, जहां वो जस्टिस सीख करने आए हुए थे, एक्सेस टू जस्टिस वाज डिनाइड। ये ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी कल ये ऑब्ज़र्व किया और सुप्रीम कोर्ट ने उनको आज मुकम्मल प्रोटेक्शन के साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सुपुर्द किया, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज उनको आईजी इस्लामाबाद के सुपुर्द किया, जिनकी ज़िम्मेदारी है कि वो सेफली इमरान खान साहब को लाहौर पहुँचाएँ। थैंक यू। अंदर जब इमरान खान साहब मौजूद थे, आप भी उस कमरा अदालत में मौजूद थे, क्या गारंटीज फराहम की गई सिक्योरिटी के हवाले से आईजी इस्लामाबाद? देखें, ये आईजी इस्लामाबाद खुद आकर वो मिले हैं, उनकी अपनी ज़िम्मेदारी है, और हसन साहब जो हैं वो ख़ुद उनको एस्कॉर्ट करके ऑल द वे लाहौर लेकर जाएंगे। ये मुकम्मल ज़िम्मेदारी इस्लामाबाद पुलिस की है, उनको यहाँ से लेकर सेफ़ पैसेज देते हुए उनको लाहौर उनकी रिहाइश गाह पे ले जाना। मगर अफसोस की बात है कि ये 10:40 तक मुमकिन नहीं रहा और वो यहाँ पर डिटेन रहे और पुलिस की तरफ देखते रहे कि वो किस वक्त ये सिक्योरिटी प्रोवाइड करेंगे और किस वक्त वो यहाँ से बाहर निकलेंगे। ना इस वक्त खाने को अंदर कुछ था, ना पीने को कुछ था, ना वॉशरूम्स का एक्सेस था। बहरहाल ये इनह्यूमेन ट्रीटमेंट तो चला आ रहा है। अब उम्मीद की जाती है कि वो जल्द अपने घर पहुंच जाएंगे। मिल जाएंगे, चलें जी। थोड़ा सा आप थोड़ा सा उधर हो जाए, थोड़ा सा हल्का सा बाहर निकल। राजा साहब थोड़ा सा इंतजार पे जगह दो। अली थोड़ा सा उधर हो जाओ, थोड़ा सा हल्का सा, थोड़ा सा बड़ी देर से खड़ी है। अच्छा माइक ऊपर कर लें। गिर जाएंगे सारे चलें जी, बिस्मिल्लाह। चले आप खामोशी कर लेना आप प्लीज़। यार पहले दिए हैं, आप वापस ले रहे हैं। ये पीछे से ये चुप कर ले भाई, जरा बस करो। बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे ना। अच्छा जी, अच्छा जी, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब की आज सुबह से ही उनकी पेशी थी। कल सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान साहब की जो हिरासत थी और जो अरेस्ट थी नैब की, उसको इल्लीगल और इनवैलिड और अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया, और कल से खान साहब सिर्फ पुलिस की सेफ कस्टडी में थे और आज उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश किया गया, जहां आज उन्होंने बायोमेट्रिक्स के और तमाम कानूनी तकाज़े पूरे करने के बाद नैब के मुकदमे में अपनी बेल हासिल की,
نیب کی بیل حاصل کرنے کے بعد انہوں نے ایک اور مقدمے میں اپنی ڈائریکٹ ہائی کورٹ بیل فائل کی، اور ساتھ ہی ساتھ میں میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کے پاس آنریبل جج آف اسلام آباد ہائی کورٹ ایک کانسٹیٹیوشنل پٹیشن ڈالی گئی کہ خان صاحب کو تمام مقدمات میں بیل لینے کے باوجود اپریہنشن ہے کہ 9 تاریخ کے بعد سے لے کر آج دن تک گزشتہ 3 دنوں میں جتنے بھی مقدمات پاکستان میں رجسٹر ہوئے ہیں اس میں وہ کسی بھی طرح ملوث یا ایز ملزم تصور نہیں کیے جا سکتے، کیونکہ وہ پولیس کسٹڈی میں اس وقت موجود تھے، اور وہ پولیس کسٹڈی سپریم کورٹ نے انلیگل اور انویلڈ قرار دے دی۔ تو میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے اپنے ایک جامع آرڈر میں ان کو مکمل پروٹیکشن دی۔ اس کے کچھ ہی دیر کے بعد ڈویژنل بینچ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس طارق جہانگیری صاحب کی کورٹ میں اور مسٹر جسٹس ارباب صاحب کی کورٹ میں دوبارہ لاہور میں درج ہونے والے 3 مقدمات کی پروٹیکٹیو ضمانتیں لیتے ہوئے انہوں نے 561 CRPC انہیرنٹ پاورز آف دی ہائی کورٹ میں اپنے اختیارات استعمال کرتے ہوئے عمران خان صاحب کو پورے پاکستان میں کسی بھی مقدمے میں گرفتار نہ کرنے کی اسٹرکٹ ہدایت کی ہے، چاہے وہ MPO ہو یا وہ کوئی بھی اور پرچہ ہو، کوئی بھی ایسا مقدمہ ہو جو ان کے علم میں نہ ہو، اور انہیں ہدایت دی ہے کہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کو منڈے یعنی 15 مئی کو اسلام آباد ہائی کورٹ وہ پیش ہوں گے، اور اس سے پہلے ان کو کسی بھی مقدمے میں پیش جو گرفتار نہ کیا جائے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں، پورا دن ان کے ساتھ رہے ہیں، ساری پیشیوں پر، ساری سماعتوں پر، اور جتنی ضمانتیں ہو چکی اس وقت یہ بتائیے انتظار بھائی کہ کیا نعیم بھائی کہ کیا اس وقت لیٹسٹ سچویشن ہے؟ عمران خان صاحب کیمرہ عدالت سے پچھلے 5 گھنٹے سے نہیں نکل سکے، لیٹسٹ کیا ہے؟ لیٹسٹ پوزیشن جو یہ ہے کہ پہلے تو ہمارے کیونکہ چھوٹی بانڈز اور وہ جمع ہونی تھی تو کورٹ کے آرڈرز کا ویٹ ہو رہا تھا کہ وہ سگنیچر ہونے ہیں، لیکن مسلسل کوئی میرا خیال میں 3 گھنٹے ہو گئے ہیں۔ تو پولیس کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جو وہاں پہ باہر حالات ہیں وہ خراب ہوئے ہیں، اور سیکیورٹی جو ہیں وہ خدشات ہیں، کیونکہ فائرنگ کی ہمیں اطلاع اندر ملی کیونکہ ہم مسلسل اندر موجود تھے۔ عمران خان صاحب کو آگاہ کر دیا گیا ہے؟ خان صاحب کو بالکل ساتھ ساتھ 1-1 منٹ کی اپڈیٹ ہو رہی ہے، اور خان صاحب صبح سے واش روم بھی نہیں گئے ہوئے، اور اس وقت ان کی جو پوزیشن ہے وہ واش روم بھی جانا چاہتے ہیں، اور اس وقت وہ فیل کر رہے ہیں کہ مجھے میری جان کو خطرہ ہے، اور مجھے انہوں نے یہاں پہ مطلب جو ہے وہ قابو کر کے یرغمال بنا کے رکھا ہوا ہے۔ جب کورٹ کے آرڈر واضح طور پہ ہو گئے ہیں تو پھر کیوں یہ مجھے اس وقت جو ہے وہ یہاں سے زمان پار کی طرف نہیں لے کے جا رہے؟ جو عمران خان صاحب کی پرسنل سیکیورٹی ہے وہ بھی ابھی تک عدالت نہیں پہنچ سکی، اس بارے میں کوئی رابطہ ہوا پرسنل سیکیورٹی سے؟ جی، پرسنل سیکیورٹی کے حوالے سے رابطہ ہوا، ہم نے پوچھا ہے پولیس سے، پولیس نے یہ کہا ہے کہ وہ اس وقت جو ہے وہ ابھی کیونکہ باہر فائرنگ ہو رہی ہے اور باہر جو ہے حالات خراب ہیں اور وہ آگے نہیں پہنچ پا رہے، ان کی گاڑیاں جو ہیں بلٹ پروف گاڑیاں جو ہیں وہ بھی اسی طرح سے وہاں پہ کسی ناکے پہ کہہ رہے ہیں کھڑی ہیں، اور وہ ابھی تک وہاں سے آگے نہیں آ سکی۔ تو اب آگے کا لائحہ عمل کیا ہے؟ کیا عمران خان کوئی ویڈیو پیغام کوئی کارکنان کے نام کوئی میسج جاری کرنا چاہتے ہیں، یا اس طرح کی کوئی ڈیولپمنٹ ہے؟ دیکھیں، عمران خان صاحب نے تھوڑی دیر پہلے ایک پیغام جاری کیا ہے کہ آپ پرامن رہیں، مجھے بالکل پولیس جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کر رہی اور لے کے جانا چاہتی ہے زمان پارک کے اندر، لیکن اگر آپ ریزسٹنس کریں گے، آپ وہاں پہ پتھراؤ یا کوئی کسی طرح سے کوئی ہرڈلز کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔